मसीह के अजीम वजलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। फरवरी सन 2003 को मोहम्मद मुतीन खालिद ने एक किताब तहरीर की जिसका नाम था पादरियों के करतूत। आज से कमोबेश 21 साल पहले ये किताब छपी और मैंने उसी साल में इस किताब को देखा। जब ये किताब मेरे सामने आई और मैंने इसके मतन को देखने की कोशिश की तो मुझे इसकी कहानियाँ पढ़ने के बाद ये एहसास हुआ कि इसके बीच में महज बहतान लगाए गए हैं। इसमें ऐसी बातें बयान की गई हैं जिनका सिरे से कलीसिया में वजूद ही नहीं है। एक सेकंड, ये जो मेरी टीम है ना, ये मेरी जैसी नहीं है। ये बेचारे सादा लोग हैं। मैं थकता नहीं हूँ जी। मैं सारा दिन पढ़ाता हूँ, कभी किसी सेमिनरी में, कभी बाइबल कॉलेज में, कभी पंजाब यूनिवर्सिटी में, कभी किसी सेमिनार में, कभी किसी कन्वेंशन में। लेकिन मेरी टीम थक जाती है क्योंकि वो परेशान हो जाती है, क्योंकि ना सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, ना व्यूज़ उतने बढ़ रहे हैं, ना उतने लाइक्स बढ़ रहे हैं, ना उतने कमेंट्स आ रहे हैं जितने ये एक्सपेक्ट करते हैं। तो ये कभी कभी उदास हो जाते हैं और मुझे कहते हैं, सर ये क्यों नहीं हो रहा? हमारे कंटेंट की क्वालिटी में कोई कमी हो तो आप ज़रूर बताएं, लेकिन अगर सब ठीक है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और हमारे चैनल के सब्सक्राइब बटन को अगर आपने आज तक प्रेस नहीं किया तो अब प्रेस करें, ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपका हमारा रिश्ता और ज़्यादा मजबूत हो, ताकि हमारी टीम जो कभी कभी आपके इस रवैये की वजह से उदास हो जाती है, उसकी उदासी भी खुशी में बदल सके। मसला पाकिस्तान में दरअसल ये है कि पाकिस्तानी मसीही जो हैं वो चर्च को भी अच्छे तरीके से जानते हैं और चर्च के बाहर रहने वाले लोगों को भी अच्छी तरह जानते हैं। इसलिए कोई शख्स कुछ भी लिख कर जब चर्च के साथ मंसूब करता है तो पाकिस्तानी मसीही बड़े वाज़े तौर पर उन चीज़ों का तज्ज़िया करके ये बता सकते हैं कि जो बात बताई जा रही है, जो कही जा रही है, जो बात लोगों के सामने लाई जा रही है, ये दुरुस्त है भी या नहीं। तो इस किताब के मुताले ने मुझ पर ज़ाहिर किया कि ये बातें जो कही गई हैं ऐसी बातें हो ही नहीं सकती। और मैंने इस किताब को सन 2003 में देखा। उसके बाद ये किताब दोबारा दिखाई नहीं दी। बाद में पता चला कि शायद ये किताब जो है इसको बैन कर दिया गया और अब ये किताब बाज़ार में मौजूद नहीं है। तो मैंने इस किताब का तज़किरा आपके सामने जब किया तो इसका तज़किरा करने के पीछे एक हकीकत आपके सामने अया करना बहुत ज़रूरी है कि आज जब हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, फेसबुक पे, यहाँ वहाँ जब हम देखते हैं तो हमारे सामने बहुत सारे लोग हैं इन चीज़ों को हमारे सामने लाते हैं कि किस तरीके से लोग पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तानी कलीसिया के सर के ऊपर या पाकिस्तानी कलीसिया के अतियात के ऊपर या पाकिस्तानी कलीसिया के नाम पर बाहर से मंगवाए जाने अतियात की बेस के ऊपर या उन अतियात को अपनी ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करने के वसीले से अपने हालात को बदल कर आज दुनिया के दूसरे मुल्कों में बड़ी शाहाना ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो मसीही हैं उनके हालात आज भी पहले से बेहतर होने की बजाय बदतर होते जा रहे हैं। जब मैं इन सारी चीज़ों को देख रहा था तो मैं ज़ाती और शख्सी तौर पर इन चीज़ों को कभी भी सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि हमें कभी भी खुदा के खुदाम के बारे में ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो काबिल कबूल ना हो या जो दुरुस्त ना हो। लेकिन अगर बात यहाँ तक की रहती तो शायद दुरुस्त थी। लेकिन हाल ही में मैंने देखा कि ऐसे बहुत सारे खुदाम हैं जिनकी दूसरी शादियों के मसले सामने आए, जिनकी ज़िंदगी में बदकारी और इस तरह की और चीज़ें सामने आईं। जब ये सारी चीज़ें सामने आईं तो मैं हैरान रह गया। मैंने कहा ये क्या खुदा के खादमों को होना शुरू हो गया है? ये खुदा के खादम किस डगर पर चल पड़े हैं? हमें किस तरफ जाना था, हमें किस तरह का होना था और हम किस तरह के बन गए? हमने अपने आप को खुदावन के कलाम से कितना दूर कर लिया है कि आज हमें पता ही नहीं है कि कलाम मुक़द्दस जो है वो खुदा के खादिम के लिए जो मयार कायम करता है वो मयार इतना छोटा नहीं है कि जिसको हम महज
لوگوں کے سامنے اچھل کود کرنے سے، محض لوگوں کے سامنے چھلانگے لگانے سے اور لوگوں کو یہ احساس دلانے سے کہ ہم بڑے روحانی ہیں، اس معیار کو پورا کیا جا سکے۔ جب میں اس سارے مسئلے کو دیکھ رہا تھا تو میرے سامنے جو حقیقت سامنے آئی وہی حقیقت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اور یہ حقیقت ہے کیا؟ یہ حقیقت یہ ہے کہ آج ہمارے یہاں پادری بنانا بہت ہی آسان ہو گیا، پادری بننا بہت ہی آسان ہو گیا، اور ہم کسی کو بھی پادری بنا دیتے ہیں، کسی کو بھی پادری کہہ دیتے ہیں، چاہے اس نے خداوند کے کلام کی تعلیم حاصل کی ہے یا نہیں حاصل کی، اس نے بائبل کو کبھی پڑھا ہے یا نہیں پڑھا، وہ بائبل سے واقفیت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، محض اپنے مقاصد کے حصول کے لیے ہم لوگوں کو پادری کہہ دیتے ہیں، ہم انہیں پادری ٹھہرا دیتے ہیں اور ہم انہیں کہہ دیتے ہیں کہ آپ بھی پادری ہیں۔ ہم فقط اپنے گرجوں کو بھرنے اور لوگوں کو اپنا کراؤڈ دکھانے کے لیے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ کل تک ہم کلیسیا کو مسیح کے خون خریدے سمجھتے تھے، ان کے لیے دعائیں کرتے تھے، روزے رکھتے تھے، آنسو بہاتے تھے، خداوند کے حضور جھکتے تھے اور ان کی روحوں کو جیتنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کرتے تھے۔ لیکن آج سن 2023-24 میں ہم اس کلیسیا کو محض ایک بھیڑ سمجھتے ہیں، ہم اسے کراؤڈ سمجھتے ہیں، اور جب بھی کسی جگہ پر خداوند کے کلام کی خدمت کے لیے جاتے ہیں تو لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ جی آپ جہاں پر خداوند کا کلام سنانے جا رہے ہیں وہاں اتنا کراؤڈ ہوگا۔ میں ان خدا کے خدام میں سے ہوں جنہیں آج بھی لوگ اپنی عبادات میں بلاتے ہیں، اور ہم لوگوں کی عبادات میں جا کے خداوند کے کلام کی خدمت کو سر انجام دیتے ہیں۔ اس لیے ہم نے کبھی بھی لوگوں کو کراؤڈ جمع کرنے کے لیے نہیں کہا، لیکن سننے میں آیا ہے کہ جو بڑی بڑی عبادات کراتے ہیں، بڑے بڑے پروگرام کراتے ہیں، بڑے بڑے پاسٹرل سیمینارز کرواتے ہیں، انہیں اتنے سارے پاسبان لانے ہوتے ہیں، بٹھانے ہوتے ہیں، دکھانے ہوتے ہیں، ان کو خداوند کا کلام سنانا ہوتا ہے، اور ان عبادات کے لیے اتنے سارے پاسبان پاکستان میں اور کسی ایک شہر میں ہونا ناممکن بات ہے۔ اس لیے کئی مرتبہ ایسی عبادات میں ایسے لوگوں کو بھی پادری اور پاسبان کہہ دیا جاتا ہے جو سرے سے نہ خداوند کے کلام کو سمجھتے ہیں، نہ اس کی تعلیم رکھتے ہیں، نہ ہی وہ خداوند کی نجات سے واقف ہوتے ہیں، اور نہ ہی ان کا خدا کے ساتھ کوئی تعلق ہوتا ہے، نہ ہی کسی قسم کی بلاوٹ ہوتی ہے۔ وہ صرف کراؤڈ کو پورا کرنے کے لیے وہاں بیٹھ جاتے ہیں۔ اور ایسے پادری جنہوں نے کبھی کسی سے تعلیم حاصل نہیں کی، کسی سے خداوند کے کلام کو سیکھا نہیں ہے، ان کی زندگی نہ صرف خود ایک بناوٹی زندگی بن کے رہ جاتی ہے، وہ ایک بناوٹی چیز بن کے رہ جاتے ہیں، بلکہ وہ دوسروں کو بھی اپنی بناوٹی زندگی سے متاثر کرتے ہیں۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری کلیسیا میں بناوٹ زیادہ ہے اور خالص پن کم سے کم تر ہوتا جا رہا ہے۔ میں جب ان بے شمار پادریوں کو دیکھتا ہوں جن کی دوسری بیوی کے سکینڈلز ہیں، جن کی شراب کے سکینڈلز ہیں، جن کے زناکاری کے سکینڈلز ہیں، اور جنہوں نے اپنے چرچ کی زمینیں بیچ دی، سامان بیچ دیا اور پتہ نہیں کیا کیا کیا، تو میں حیران ہو جاتا ہوں۔ کاش خداوند ہماری کلیسیا کو اپنے حضور یاد کرے، اور ہم لوگ جو 24 گھنٹے اپنی کلیسیا کے بارے میں ایسی باتیں سن کر پریشان ہو رہے ہیں، خدا ہماری دعاؤں پر کان لگائے اور ہماری کلیسیا کی حالت کو بدلے۔ لوگ توبہ کریں، اس کے قدموں میں آئیں اور خالص خدا کے خادم بنیں، جو خداوند کے کلام کی تعلیم باقاعدہ حاصل کریں، باقاعدہ کسی استاد کے قدموں میں بیٹھیں اور وہ استاد ان کی رہنمائی کرے، اور پھر وہ جب خداوند کے کلام کی خدمت کے لیے اس کے میدان میں اتریں گے تو وہ روحیں بیچنے والے نہیں بلکہ روحیں جیتنے والے ہوں گے، اور خدا ان کے ذریعے سے بڑی قدرت کے ساتھ کام کرے گا۔ آمین۔